आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज का मौजू हमारी जिंदगी का सबसे अहम और ज़रूरी पहलू है, जिस पर अमल किए बगैर कामयाबी का तसव्वुर भी मुहाल है। हम बात करेंगे वज़ाइफ की शराइत, नहूसत के असबाब और रूहानी कामयाबी के राज के बारे में। ये वो मौज़ूआत हैं जो ना सिर्फ हमारी दुनियावी जिंदगी को बेहतर बनाते हैं, बल्कि आखिरत की कामयाबी का जरिया भी बनते हैं। अगर आप अपना वक्त बर्बाद नहीं करना चाहते तो इस वीडियो में मौजूद तफसील को समझें, और उसके बाद आप किसी भी वजीफा को करेंगे तो अल्लाह की ज़ात आपको कामयाबी जरूर अता फरमाएंगे। बसूरत दीगर आपका शुमार 99% ऐसे लोगों में होगा जो बार बार वजीफा करने के बावजूद कामयाब नहीं होते, जबकि जिंदगी में अगर आपको सिर्फ एक वजीफा में कामयाबी मिल जाती है और इस वजीफा का फायदा तमाम जिंदगी आपको हासिल होता है, यानी अगर आप बीमारी से शिफा का वजीफा करते हैं तो इस वजीफा में कामयाबी हासिल करने के बाद आपको रिज्क, जॉब, कारोबार, इज्जत, हिफाजत और कामयाबी भी तमाम जिंदगी हासिल होती रहेगी। लिहाजा आपके लिए जरूरी है कि वजीफा और उसकी हकीकत को जानने के बाद ही वजीफा को शुरू करें, ताकि पहली बार ही आपको कामयाबी हासिल हो जाए। सबसे पहले आते हैं नहूसत की हकीकत की तरफ। नहूसत एक किस्म के बुरे असरात हैं जो कि जिंदगी में रुकावट लाते हैं। नहूसत मुसलमान की जिंदगी में हर किस्म की रुकावट और नाकामी का सबब बनती है, और अगर कोई भाई या बहन नहूसत का शिकार हैं तो उनको वजीफा में भी कामयाबी हासिल नहीं होगी। कुछ जिद्दी किस्म के लोग अपने मकासद को हासिल करने के लिए बेहद मेहनत और कोशिश करते हैं, जबकि दिन रात मेहनत, कोशिश और कुर्बानी देने के बावजूद भी उन्हें उनके मकासद में कामयाबी हासिल नहीं होती। लिहाजा कोशिश के बावजूद अगर किसी शख्स को कामयाबी हासिल नहीं होती तो इसका मतलब उस शख्स की जिंदगी नहूसत का शिकार है। लिहाजा ऐसे अफराद अपने मकासद को हासिल करने के लिए वज़ाइफ शुरू कर देते हैं, जबकि बड़े बड़े वज़ाइफ करने के बावजूद भी उन्हें उनके मकासद फिर भी हासिल नहीं। याद रहे कि अगर आप नहूसत का शिकार हैं तो इसकी वजह से आपको वजीफा में भी कामयाबी नहीं होगी। कुछ लोग जब वजीफा में नाकामी का शिकार होते हैं तो अपने मकासद को हासिल करने के लिए काला जादू के अमलों से मदद हासिल करने की कोशिश करते हैं, जबकि काला जादू के अमलों से मदद हासिल करना भी नहूसत का एक बहुत बड़ा सबब है, और इसी वजह से फर्द की परेशानी, रुकावट और मुश्किलात में मजीद इजाफा होता जाता है, और ऐसे शख्स के पास तन्हाई में बैठकर रोने के अलावा कोई चारा नहीं रहता। लिहाजा आपके लिए जरूरी है कि सबसे पहले आप इन तमाम असबाब से बचें जो आपकी जिंदगी में नहूसत पैदा करते हैं। उसके बाद आप वजीफा या दुनिया का कोई भी काम शुरू करेंगे तो आपको उसमें 100% कामयाबी हासिल होगी, जबकि अगर आपकी जिंदगी में नहूसत है तो वो आपको कामयाब नहीं होने देगी। अब सवाल ये पैदा होता है, नहूसत क्यों पैदा होती है? नहूसत के असबाब। नहूसत वो मनफी असरात हैं जो जिंदगी में रुकावटें और नाकामियां पैदा करते हैं। ये असरात हमारे अपनी कोताहियों और आमाल के नतीजे में पैदा होते हैं। नहूसत के 15 बड़े असबाब दर्ज झैल हैं। नंबर 1, नमाज कज़ा करना। नंबर 2, गैर शरई वज़ाइफ करना। नंबर 3, काला जादू के आमलों से मदद लेना। नंबर 4, गैर मुस्तहिक को खैरात देना। नंबर 5, नजर बद और
کالا جادو۔ نمبر 6 بے نمازیوں سے میل جول۔ نمبر 7 خیرات کے پیسے کھانا۔ نمبر 8 درود شریف نہ پڑھنا۔ نمبر 9 غیر سنت طریقے سے ناخن کاٹنا۔ نمبر 10 اذان کے وقت ٹی وی دیکھنا۔ نمبر 11 شوہر یا والدین کی نافرمانی۔ نمبر 12 بیوی پر ظلم کرنا۔ نمبر 13 حسد کرنا۔ نمبر 14 معصوم جانوروں کو نقصان پہنچانا۔ نمبر 15 غیر شرعی طریقے سے مباشرت کرنا۔ بیان کیے گئے 15 اسباب میں سے پہلے 3 اسباب ایسے ہیں جن کو تفصیل سے سمجھنے کی ضرورت ہے، باقی 12 اسباب کی حقیقت کو ہر مسلمان جانتا ہوگا، لہٰذا ہم صرف وہ اسباب بیان کرنے کی کوشش کریں گے جو کہ آپ کے لیے نئے ہیں۔ نمبر 1 قضا نماز پڑھنے کی نحوست۔ یاد رہے کہ مسلمان کے لیے نماز ادا کرنا بے حد ضروری ہے، اور اگر کوئی جان بوجھ کر نماز قضا کرتا ہے تو اس کی وجہ سے اس شخص کا نام جہنم کے دروازے پر لکھ دیا جاتا ہے۔ عام طور پر اکثر لوگوں کو نماز ادا کرنے کا علم نہیں ہوتا، لیکن انہیں بڑے سے بڑے وظیفے، موکلات، علم لدنی اور جنات سے کام لینے کے سبھی طریقوں کا پتہ ہوتا ہے۔ یاد رہے کہ وظائف شرعی طور پر صحیح ہیں، ان کو کرنے یا نہ کرنے سے آپ گناہگار نہیں ہوں گے، جبکہ نماز قضا کرنے سے فرد شدید گناہگار ہو جاتا ہے۔ اور قدیم بزرگوں نے صحیح وظائف کے حوالے سے بتایا ہے کہ اگر کسی شخص کی نماز دانستہ یا غیر دانستہ قضا ہو جاتی ہے تو وہ صحیح وظیفہ کا روحانی فیض کبھی حاصل نہیں کر پاتا۔ ایک حدیث کے مطابق ایک شخص سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور رزق کی تنگی سے نجات کے لیے فریاد کی، تو اس پر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے گھر کی دیواروں کو اونچا کرو۔ لہٰذا یہ شخص چلا گیا، اس نے اپنے گھر کی دیواروں کو اونچا کر لیا، اور کچھ دنوں بعد وہ دوبارہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں دوبارہ حاضر ہوا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب میرے حالات کافی بہتر ہیں۔ اس شخص نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیوار اونچی کرنے کا رزق سے کیا تعلق ہے؟ تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے گھر کے سامنے سے ایک بے نمازی شخص گزرتا تھا اور اس کی نظر تمہارے گھر کے اندر جاتی تھی، اسی بے نمازی کی نحوست کی وجہ سے تم پر رزق کی تنگی آئی، اب اس بے نمازی کی نظر تمہارے گھر کے اندر نہیں جاتی، مطلب تم بے نمازی کی نحوست سے محفوظ ہو گئے، جس کی وجہ سے تمہارے رزق میں دوبارہ خیر و برکت ہونے لگی۔ یاد رہے کہ نماز قضا کرنے کی وجہ سے زندگی میں ایسی نحوست داخل ہوتی ہے جس کی وجہ سے فرد کو زندگی میں کامیابی حاصل نہیں ہوتی، جبکہ نماز دنیا آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی شخص نماز قضا کرتا ہے تو اسے ہزاروں وظائف کرنے سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، اور نہ ہی اس کی زندگی سے نحوست ختم ہوگی۔ اس کے علاوہ یاد رہے کہ نماز روحانیت کا دروازہ ہے، اور اس کے بغیر آپ کبھی بھی روحانی مدد حاصل نہیں کر پائیں گے، اور نہ ہی آپ کو کسی وظیفہ میں کامیابی حاصل ہوگی۔ نمبر 2 غیر مستحق کو خیرات دینا۔ روحانیت میں نماز کے بعد سب سے زیادہ اہمیت والا عمل کسی مستحق کو خیرات دینا ہے۔ یہ عمل جتنا آسان لگتا ہے اتنا ہے نہیں، کیونکہ غیر مستحق کو خیرات دینے کی نحوست کو بے حد بھیانک مانا جاتا ہے۔ عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں
हैं कि भाई हमने खैरात अदा कर दी, अब हमें क्या मालूम कि वो मुस्तहिक है या नहीं। असल में रूहानियत ये कहती है कि आपको मालूम हो या ना हो, अगर आपकी दी गई खैरात गैर मुस्तहिक को मिलती है तो इसकी वजह से आपकी जिंदगी में नहूसत आ सकती है। असल में गैर मुस्तहिक को खैरात देने का मतलब ये है आपने किसी मजलूम का हक किसी और को दे दिया। इसके अलावा अगर कोई शख्स आपकी दी गई खैरात की सिगरेट, शराब या कोई हराम चीज खरीद कर इस्तेमाल करता है तो इसका मतलब आपने किसी शख्स को हराम खरीदने के लिए किसी मुस्तहिक का हक दे दिया। गैर मुस्तहिक को खैरात देने का तीसरा मतलब ये है कि आप किसी शख्स को इबादत से रोकते हैं, यानी कि हदीस मुबारका के मुताबिक रिज़्क़ हलाल की तलाश और हसूल इबादत है, और जब आप किसी गैर मुस्तहिक को खैरात देते हैं तो वो रिज़्क़ की तलाश और हसूल की इबादत हरगिज नहीं करेगा। सड़कों पर भीख मांगने वाली ज्यादातर औरतें भीख के पैसों से शाम को अपने शोहर के लिए शराब खरीद कर ले जाती हैं, और उन औरतों के शोहर काम नहीं करते बल्कि घरों में बैठकर जुआ खेलते हैं, और उनकी औरतें उनके लिए भीख मांगती हैं। गैर मुस्तहिक को भीख देने का मतलब हम मुआशरे में भिखारियों की तादाद में इजाफा करने के लिए उनका साथ देते हैं। इसी तरह बाज तंजीमों को जो ज़कात और खैरात दी जाती है वो मसलक परस्ती पर खर्च की जाती है। गैर मुस्तहिक को खैरात देने की वजह से हम अनजाने में अपने लिए जहन्नम की आग का बंदोबस्त करते हैं। हमने गैर मुस्तहिक को खैरात देने की वजह से बाज लोगों के भयानक अंजाम देखे हैं जो कि हम अपने इस वीडियो में बयान नहीं कर सकते। बात करने का मकसद ये है कि मुस्तहिक खैरात अदा करना बेहद जरूरी है, लेकिन अगर हम किसी के कहने से किसी ऐसे शख्स को ज़कात या खैरात के पैसे देते हैं जो इसका मुस्तहिक नहीं, तो इस वजह से बाज अफराद की जिंदगी में भयानक किस्म की परेशानियां आने लगती हैं जो कि सच है। नंबर 3, नजरेबद और काला जादू की नहूसत। नजरेबद और काला जादू गैर अकली हैं, लेकिन इनका तज़किरा कुरान और अहादीस में मौजूद होने की वजह से इनका इनकार नहीं किया जा सकता। असल में वज़ाइफ करने का मकसद रूहानी हिफाजत हासिल करना होता है, और रूहानी हिफाजत की वजह से फर्द की जान, माल, इज्जत, औलाद, घर और कारोबार दुश्मन, नजरेबद, काला जादू और जिन्नात से महफूज रहते हैं। और अगर कोई शख्स नजरेबद, काला जादू और हसद के असरात से महफूज हो जाता है तो उसकी जिंदगी में कुदरती तौर पर खैर बरकत, आसानियां और कामयाबियां आने लगती हैं। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ इंसान के ईमान की कमजोरी ने वजीफा में कामयाबी को मुश्किल बना दिया, जिसकी वजह से हर 10 में से 9 मुसलमान कभी न कभी हसद, नजरेबद और काला जादू से मुतासिर होकर नहूसत का सामना करते हैं, और इस नहूसत की वजह से फर्द को जिंदगी में हर किस्म की परेशानी का सामना करना पड़ता है। नजरेबद और काला जादू से बचना इंसान के अपने इख्तियार में नहीं है, लिहाजा इससे निजात और हिफाजत के लिए मुसलमान को हिफाजत की दुआएं पढ़ना ही पड़ती हैं। याद रहे कि अगर कोई शख्स नजरेबद और काला जादू का शिकार हो जाता है तो उस शख्स को आसानी से निजात नहीं मिलती, मतलब जिंदगी में नहूसत लाने का खतरनाक सबब नजरेबद, काला जादू और हसद के असरात हैं, जिनकी मौजूदगी में आपकी परेशानी ज्यादा तो हो सकती है लेकिन कम नहीं होगी। हमने आपको नहूसत के सबसे अहम असबाब बताए हैं जिनकी मौजूदगी में ना तो आपको वजीफा में कामयाबी मिल सकती है और ना ही आपकी मौजूदा परेशानियां
کوشش کے باوجود ختم ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ نحوست کے مزید اسباب آئندہ کسی ویڈیو میں تفصیل سے بیان کریں گے، لہٰذا اب ہم آپ کو نحوست کو زندگی سے خارج کرنے کا صحیح طریقہ علاج بتائیں گے۔ نحوست کا علاج۔ نحوست سے نجات کے لیے آپ نحوست پیدا کرنے والے اسباب سے بچیں، یعنی آپ نماز قضا کرنے سے بچیں۔ وظیفہ صرف وہ کریں جس میں قرآن کی آیات کو ایسے ہی پڑھا جائے جیسے کہ وہ قرآن پاک میں موجود ہیں، اور عاملوں سے گمراہ ہونے سے بچیں۔ بیان کیے گئے عوامل پر عمل کرنے کے بعد آپ آیت الکرسی اور اسم اعظم یا خالق کا خاص نقش بذریعہ ڈاک یا TCS منگوا کر اپنے پاس بھی رکھیں اور اپنے گھر میں بھی لازمی رکھیں، یا پھر اس نقش مبارک کو کسی ایسی پاک دیوار پر لگائیں جہاں دروازہ ہو اور گھر کے افراد وہاں سے گزرتے ہوں۔ اس کے بعد آپ ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ آیت الکرسی اور 41 مرتبہ اسم اعظم یا خالق کو پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ عمل شروع کرنے سے پہلے کم از کم کسی ایک مستحق کو خیرات ضرور کریں تاکہ آپ کو جلد خیر و برکت حاصل ہو جائے۔ انشاءاللہ زیادہ دیر نہیں لگے گی کہ آپ کی پریشانیاں کم ہونے لگیں گی۔ ہمارا مشاہدہ ہے کہ بیان کیا گیا روحانی عمل کرنے سے آپ کو وظیفہ کرنے کی بھی ضرورت نہیں محسوس ہوگی۔ اس کے علاوہ قدیم زمانے میں یہی عمل وظیفہ میں کامیابی کے لیے بطور حصار بھی کیا جاتا تھا۔ یاد رہے کہ آپ کے لیے سب سے زیادہ ضروری نحوست سے نجات اور خیر و برکت کا حصول ہے، اور اگر آپ کو نحوست سے نجات ملنے کے بعد خیر و برکت حاصل ہو جاتی ہے تو مطلب آپ کو سب کچھ حاصل ہو گیا، جبکہ نحوست سے نجات اور خیر و برکت حاصل کرنے کا عظیم عمل آیت الکرسی کا ہے، جو کہ ہم نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اگر آپ نحوست کا شکار ہیں یا نہیں، دونوں صورتوں میں آپ کو بیان کیا گیا روحانی عمل ضرور کرنا چاہیے تاکہ آپ ہر قسم کے شر، شرارت، نظر بد، کالا جادو، حسد اور دشمن سے محفوظ رہیں۔